1947 में पंजाब की तकसीम कैसे हुई? ये पहली मर्तबा नहीं था जब पंजाब को तकसीम किया गया, लेकिन इस तकसीम ने कैसे यहाँ इंसानी तारीख की सबसे बड़ी माइग्रेशन और फसादात को जन्म दिया। पंजाब की इस तकसीम में बाउंड्री कमीशन और इसकी असेंबली का किरदार क्या था? पाकिस्तान और भारत में पंजाब के ज़िलों और तहसीलों को कैसे बांटा गया? पंजाब की धरती पर यह लकीर कैसे खींची गई? इस बंटवारे की कहानी जानिए इस वीडियो में। नाइनटीन 1947 में बरे सगीर की तकसीम एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड अफेयर था, जिसमें सरहदें खींचकर दो मुल्क तो बना दिए गए, लेकिन जिस तरह से ये किया गया इससे इंसानी तारीख की सबसे बड़ी माइग्रेशन और फसादात ने जन्म लिया। और ख़ास तौर पर पंजाब और बंगाल के मामले में तो ये पार्टीशन एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होने के साथ साथ एक ब्लडी अफेयर भी था। रेडक्लिफ अवार्ड ने यहाँ जो तनाज़ा खड़ा किया उसकी वजह से 15 मिलियन लोगों को माइग्रेट करना पड़ा, और इस माइग्रेशन ने इंसानी तारीख के सबसे बड़े अलमिया को भी जन्म दिया। जब फसादात हुए और एक अंदाजे के मुताबिक 2 से 3 मिलियन के दरमियान लोग मारे गए। पंजाब इस तकसीम में सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ। यहाँ माइग्रेशन करने वालों की तादाद भी सबसे ज़्यादा थी और फसादात में मरने वालों की भी। आखिर यहाँ ऐसा क्या हुआ और इसकी तकसीम इस कदर कैओटिक और ब्लडी क्यों थी? इस वीडियो में ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये तकसीम किस तरह से हुई, किन बुनियादों पर कुछ इलाकों को पाकिस्तान में शामिल किया गया और कैसे कुछ इलाके भारत में चले गए। लेकिन इससे पहले ये समझना ज़रूरी है कि तकसीम के वक्त का यूनाइटेड पंजाब कैसा था। रंजीत सिंह के दौर में पंजाब की बाउंड्रीज बहुत फैल चुकी थी। आज का कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा भी पंजाब में शामिल था। 1849 में अंग्रेज़ों के कब्जे में जाने से पहले ही कश्मीर को अंग्रेज़ों ने ट्रीटी ऑफ अमृतसर के तहत 1946 में गुलाब सिंह को बेच दिया था। पंजाब ने इसके बाद अंग्रेज सरकार के दौर में ही एक और पार्टीशन देखी, जब 1901 में NWFP के नाम से सरहद का सूबा बनाया गया। कबायली इलाकों में पश्तून कबाइल की बगावत के बाद ब्रिटिश सरकार ने ज़रूरी समझा कि इस इलाके में इंतज़ामी अमूर को बेहतर करने और यहाँ मज़ीद कंट्रोल के लिए उन्हें एक हेड क्वार्टर की ज़रूरत है। वो इस इलाके के एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को बदलना चाहते थे। लॉर्ड कर्जन ने वायसरॉय बनने के बाद 1901 में इसे एक अलग से एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बना दिया, जिसे सूबा सरहद या NWFP का नाम दिया गया। ये एक तरह से अफगानिस्तान के साथ एक बफर जोन था, जिसे 1931 में गवर्नर रूल प्रोविंस का दर्जा भी दे दिया गया। पंजाब की बाउंड्री में इसके बाद अगली तब्दीली 1911 में हुई, जब दिल्ली को कैपिटल बना दिया गया और उसे भी पंजाब से अलग कर दिया गया। लेकिन पंजाब इन तकसीमों और इलाकों के अलग होने के बावजूद भी बहुत फैला हुआ था। 1947 में पंजाब 29 ज़िलों या डिस्ट्रिक्ट्स पर मुश्तमिल था। हर ज़िले में 3 या 4 तहसीलें थीं और हर तहसील में 1000 से 2000 के दरमियान गांव हुआ करते थे। ये डिस्ट्रिक्ट्स 5 ग्रुप्स या एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन्स में डिवाइडेड थी। अम्बाला डिवीजन, जिसमें गुड़गांव, रोहतक, हिसार, अम्बाला और करनाल के इलाके थे। जालंधर, जिसमें कांगड़ा, जालंधर, लुधियाना, होशियारपुर और फिरोजपुर के इलाके थे। लाहौर, जिसमें अमृतसर, लाहौर, गुरदासपुर, शेखुपुरा और गुजरांवाला के इलाके थे। और मुल्तान डिवीजन, जिसमें लायलपुर, मोंटगमरी, मुल्तान, जंग, डेरा गाजी खान और मुजफ्फरगढ़ थे। इसके अलावा रावलपिंडी डिवीजन थी, जिसमें गुजरात, जेहलम, रावलपिंडी, अटक, शाहपुर और मियांवाली के अजला थे। पंजाब के इन इलाकों के अलावा यहाँ बेशुमार छोटी और बड़ी रियासतें भी थी, जिनकी तादाद 34 थी, जो पंजाब में हर जगह फैली हुई थी। इनमें बहावलपुर जैसी बड़ी रियासतें भी शामिल थीं, लेकिन कुछ बहुत छोटी रियासतें भी थीं। इन रियासतों को भी ब्रिटिश सरकार ही कंट्रोल करती थी। अब आते हैं तकसीम की तरफ कि ये सब कुछ कैसे हुआ। ये तकसीम कम्युनल लाइंस पर हुई। इस तकसीम में 3 बड़े स्टेक होल्डर्स थे: कांग्रेस, मुस्लिम लीग और सिख। मुस्लिम लीग का मुतालबा था कि मुसलमानों के लिए एक अलग मुल्क बने, क्योंकि पंजाब उस वक्त एक मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस था जहां मुसलमानों की तादाद 55% थी। लेकिन ये वाहिद सूबा था जहां मेजॉरिटी को एक सेपरेट रिप्रेजेंटेशन दी गई थी, क्योंकि यहाँ ये मेजॉरिटी बहुत नैरो थी।
مسلم لیگ پنجاب کی تقسیم کے خلاف تھی. اس نے کیبنٹ مشن کے سامنے بھی پنجاب کی تقسیم کی مخالفت کی تھی. سکھ ڈائلاما یہ تھا کہ انہیں لگ رہا تھا کہ اگر پنجاب پاکستان میں جاتا ہے تو وہ اس نئے ملک میں ایک مائنورٹی بن جائیں گے. ماسٹر تارا سنگھ نے کیبنٹ مشن کے سامنے کہا تھا کہ وہ ایک یونائٹڈ انڈیا کے حق میں ہے، لیکن اگر پاکستان بنتا ہے تو وہ بھی اپنے لیے ایک آزاد سکھ ریاست چاہتے ہیں. گیانی کرتار سنگھ اور بلدیو سنگھ نے بھی اسی منصوبے کی وضاحت کی کہ کس طرح راولپنڈی اور ملتان ڈویژن کو الگ کر کے ایک سکھ صوبہ بنایا جا سکتا ہے. کانگریس پہلے تو پاکستان بنانے کے ہی خلاف تھی، لیکن جب اس نے تقسیم کی پروپوزل کو قبول کر لیا تو پنجاب کے حوالے سے وہ بھی تقسیم کے حق میں تھی. ان کی پوزیشن سکھ پوزیشن سے الائنڈ تھی جو پاکستان میں نہیں رہنا چاہتے تھے. پنجاب کی کمیونل لائنز پر تقسیم کی اس سے پہلے بھی بات ہوتی رہی. دوسری راؤنڈ ٹیبل کانفرنس جو کہ 1931 میں ہوئی، اس پہ چیف سیکرٹری سر جیفری کاربیٹ نے اس سے پہلے یہ تجویز کیا تھا کہ امبالہ ڈویژن کو پنجاب سے الگ کر دیا جائے. ان کا کہنا تھا کہ امبالہ کی پنجاب میں پہلے شمولیت ایک ایکسیڈنٹ تھا. اس کی آبادی اور زبان پنجاب سے مختلف ہے، لیکن ایسا کرنے سے پنجاب ایک کمپلیٹلی مسلم میجورٹی پروونس بن جاتا. سر جعفری کی اسکیم کو کاؤنٹر کرنے کے لیے سکھوں نے اس وقت پروپوز کیا کہ پنجاب سے راولپنڈی اور ملتان ڈویژن کو الگ کر دیا جائے، جس کے بعد پنجاب ایک ہندو یا سکھ میجورٹی پروونس بن جاتا. 1940 میں لاہور ریزولوشن کے بعد سکھوں کی طرف سے ایک مرتبہ پھر پنجاب کی کسی بھی تقسیم کی سخت مخالفت سامنے آئی. سر سریندر سنگھ نے ایسی کسی بھی تجویز کو ماننے سے انکار کر دیا، لیکن پھر دسمبر 1942 میں ماسٹر تارا سنگھ نے پنجاب کی تقسیم کی حمایت کر دی. کچھ سکھ گروپس نے اس وقت آزاد پنجاب کی اسکیم بھی پیش کی تھی. قائد اعظم محمد علی جناح نے اس وقت پنجاب کی تقسیم کے فارمولے مسترد کر دیے تھے، کیونکہ مسلم لیگ پنجاب کو ایک مسلم میجورٹی پروونس سمجھتی تھی اور یہ بھی کہ اسے پاکستان کا حصہ ہونا چاہیے. 1946 کے انتخابات میں مسلم لیگ نے پنجاب اسمبلی کی 84 میں سے 75 مسلم سیٹیں جیت لی. یونینسٹ پارٹی نے صرف 7 سیٹیں حاصل کی تھی، لیکن کانگریس، یونینسٹ پارٹی اور دیگر مائنورٹیز کے مل جانے کی وجہ سے مسلم لیگ حکومت نہیں بنا سکی، جنہوں نے یونینسٹ پارٹی کے خضر حیات ٹوانا کو منسٹری بنانے کے لیے نامزد کر دیا. 1947 کے شروع میں ہی پنجاب کے حالات خراب ہونا شروع ہو گئے تھے. ایک طرف تو پنجاب میں حکومت بنانے کے باوجود یونینسٹ پارٹی کی یہ حکومت نہ چل سکی. خضر حیات ٹوانا نے 2 مارچ 1947 کو مسلم لیگ کے احتجاج کی وجہ سے ریزائن کر دیا. دوسری طرف پنجاب کے مختلف شہروں سے فسادات کی خبریں آنے لگی. راولپنڈی، اٹک، جہلم اور ملتان جیسے شہروں میں حالات خراب ہوتے جا رہے تھے. پنجاب کے ان پری پارٹیشن فسادات میں برٹش سرکار کے اپنے فگرز کے مطابق اس وقت 3500 لوگ ہلاک ہوئے تھے. خضر حیات ٹوانا کے ریزگنیشن کے بعد برٹش سرکار کے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا، اس لیے پنجاب میں گورنر رول نافذ کر دیا گیا. ان حالات، فسادات اور بیانات کے بعد پنجاب کی تقسیم اب ہوتی ہوئی نظر آ رہی تھی. لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے 3 جون 1947 کو انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ کا اعلان کر دیا، جسے پارٹیشن پلان بھی کہا جاتا ہے. پنڈت نہرو، محمد علی جناح اور سکھ لیڈر بلدیو سنگھ نے بھی اس تقسیم کی حامی بھر لی. اگلے دن ماؤنٹ بیٹن نے بتایا کہ 15 اگست تک برصغیر کی 2 ڈومینینز میں تقسیم ہو جائے گی. اس پلان کے مطابق اعلان کیا گیا کہ پنجاب کی تقسیم بھی کی جائے گی اور ایسٹ اور ویسٹ پنجاب کے نام سے 2 صوبے بنیں گے. ان دونوں صوبوں کی حدود کا فیصلہ باؤنڈری کمیشن کرے گا. اس پلان کے مطابق پنجاب کی تقسیم کا فیصلہ کرنے کے لیے اس کی لیجسلیٹو اسمبلی کا اجلاس بلایا جانا تھا. اس وقت پنجاب اسمبلی کے ممبران کی تعداد 175 یعنی 175 تھی. 3 جون 1947 کے پلان کے مطابق اس کے مسلم میجورٹی ڈسٹرکٹس اور غیر مسلم میجورٹی ڈسٹرکٹس کے ممبران کو اب الگ الگ بیٹھنا تھا اور فیصلہ کرنا تھا کہ کیا صوبے کی تقسیم ہونی چاہیے یا نہیں. ایسٹ اور ویسٹ پنجاب کے ان ممبران کو اس کے لیے الگ الگ ووٹ بھی کرنا تھا. اگر ان میں سے کوئی بھی پارٹیشن کے حق میں ووٹ کرتا تو پھر صوبے کی تقسیم ہی ہونا تھی. یوں اسمبلی کے ایسٹرن اور ویسٹرن سیکشنز کا اب ایک خصوصی اجلاس بلایا گیا. 23 جون 1947 کو ویسٹرن پنجاب کے اجلاس کی صدارت اسپیکر دیوان بہادر ایس پی سنگھا نے کی، جبکہ ایسٹرن پنجاب کے اجلاس کی صدارت ڈپٹی اسپیکر سردار کپور سنگھ نے کی. پہلے تو ویسٹ پنجاب کی اسمبلی، جس میں
पंजाब की 17 मुस्लिम मेजॉरिटी डिस्ट्रिक्ट्स के मेंबरान थे, उन्होंने पंजाब की तकसीम के खिलाफ वोट किया। इन मेंबरान ने 69 के मुकाबले में 27 वोटों से पंजाब की तकसीम की तजवीज़ रद्द कर दी। लेकिन इसके बाद ईस्ट पंजाब के मेंबरान, जो 12 नॉन मुस्लिम मेजॉरिटी डिस्ट्रिक्ट से थे, उन्होंने पंजाब को इकट्ठा रखने के खिलाफ और इसकी तकसीम के हक में वोट दिया। 50 के मुकाबले में 22 वोटों से ये फैसला किया गया। अगर पूरी असेंबली के वोट देखे जाए तो तकसीम के हक में सिर्फ 77 वोट आए और मुखालफत में 91। खिज़र यार टवाना समेत 88 मुसलमान MLAs ने और 2 क्रिश्चियन मेंबर्स और 1 एंग्लो इंडियन मेंबर ने पंजाब को इकट्ठा रखने के हक में वोट दिया था, जबकि हिंदू, सिख और शेड्यूल कास्ट के मेंबरान ने पंजाब की तकसीम के हक में वोट दिया था, जिनकी तादाद 77 बनती थी। लेकिन ये नंबर्स अब बेमानी थे, क्योंकि तय ये हुआ था कि अगर एक हिस्सा भी तकसीम के हक में वोट देगा तो फिर बाउंड्री कमीशन बनेगा। इसलिए अब अगला कदम बाउंड्री कमीशन बनाना था। पंजाब में सरहदों के तयन के लिए जो बाउंड्री कमीशन बना वो 30 जून 1947 को कायम किया गया और सर सिरिल रेडक्लिफ को इसका चेयरमैन बनाया गया। इस कमीशन के 4 मेंबर्स थे, जस्टिस दीन मोहम्मद, जस्टिस मोहम्मद मुनीर, जस्टिस मेहरचंद महाजन और जस्टिस तेजा सिंह। इस बाउंड्री कमीशन के 2 मेंबरान को मुस्लिम लीग ने नॉमिनेट किया था और 2 को कांग्रेस ने। इस बाउंड्री कमीशन को बंगाल के कमीशन के साथ ही कायम किया गया था और इन दोनों कमीशंस ने इकट्ठे ही काम किया और सर रेडक्लिफ दोनों कमीशंस की ही सरबराही कर रहा था। इन दोनों कमीशंस को ओवरसी करने के लिए रेडक्लिफ 8 जुलाई को हिंदुस्तान पहुंचा। रेडक्लिफ एक लॉयर और एक जूरिस्ट था। वो कभी इससे पहले पंजाब या बरसगीर नहीं आया था। वो इन इलाकों से मुकम्मल नावाकिफ था, जिसे अब इस बाउंड्री की लकीर खींचने का टास्क दे दिया गया था। इस काम के लिए उसे सिर्फ 5 हफ्ते मिले, जिसमें उसे पंजाब और बंगाल दोनों को ही तकसीम करना था। इस कमीशन के टर्म्स ऑफ रेफरेंस में शामिल था कि यह कमीशन पंजाब के दोनों हिस्सों की बाउंड्री का तयन इस तरह से करेगा जिसमें मुस्लिम मेजॉरिटी और नॉन मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज को इकट्ठा किया जाएगा। इस दौरान ये और भी फैक्टर्स को सामने रखेगा। इस कमीशन ने फैसला किया कि पंजाब की 14 ऐसी डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो कि डिस्प्यूटेड है। इस बाउंड्री कमीशन की हियरिंग्स लाहौर में 21 से 31 जुलाई तक जारी रही और इंटरेस्टिंगली रेडक्लिफ इनमें से किसी पब्लिक हियरिंग या सिटिंग में शरीक नहीं हुआ। पंजाब के बाउंड्री कमीशन की पहली मीटिंग 14 जुलाई 1947 को हुई, जिसमें कमीशन ने तमाम पार्टियों को अपने अपने मेमोरेंडास 18 जुलाई तक जमा कराने का कहा। इसके बाद सीनियर मोस्ट मेंबर जस्टिस दीन मोहम्मद की सरबराही में पब्लिक सेशंस हुए, जो कि 21 जुलाई से 31 जुलाई तक जारी रहे। मुस्लिम लीग की तरफ से जफरुल्लाह खान पेश हुए और उन्होंने आर्गूमेंट्स की। चमन लाल और हरनाम सिंह ने कांग्रेस और शिरोमणि अकाली दल की तरफ से आर्गूमेंट्स दिए। मुस्लिम लीग का फोकस इन प्रोसीडिंग्स में कम्युनिटी और आबादी की लाइंस पर तकसीम था, जबकि कांग्रेस और सिख रहनुमाओं का फोकस अदर फैक्टर्स पर था, जिसकी बुनियाद पर उन्हें मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया से मजीद इलाके मिलने चाहिए। इनमें लैंड रेवेन्यू, प्रॉपर्टी और कैनाल कॉलोनीज में उनकी कॉन्ट्रीब्यूशन शामिल थी। सिखों की पंजाब में पोजीशन यूनिक थी। पंजाब में उनका क्या बनेगा, ये बाउंड्री कमीशन की प्रोसीडिंग्स का भी फोकल पॉइंट था। उनका ख्याल था कि बंटवारे की स्कीम में उन्हें एक अलग एंटिटी के तौर पर तस्लीम किया जाए, जहां हर तरफ हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान डिवीजन की बात हो रही थी। ये कमीशन एक ऐसे माहौल में काम कर रहा था जब पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में फसादात पहले ही शुरू हो चुके थे। मई, जून और जुलाई के महीनों में पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से फसादात की इत्तलात आ रही थी और 15 अगस्त के आने से पहले ही हालात मजीद खराब होते जा रहे थे। पंजाब में मार्शल लॉ लगाने पर भी गौर हो रहा था, लेकिन अंग्रेज़ों को हालात की खराबी के स्केल का अंदाज़ा था और अंग्रेज़ मिलिट्री कमांडर्स ने कहा था कि उनके पास मार्शल लॉ को एनफोर्स करने के लिए इतनी तादाद में नफरी ही मौजूद नहीं। 31 जुलाई के बाद ये कमीशन मजीद गौर के लिए शिमला चला गया, जहां रेडक्लिफ ने इन्हें ज्वाइन कर लिया। वही हुआ जिसकी तवक्को थी। इस कमीशन का किसी एक बाउंड्री लाइन पर इत्तफाक ना हो सका। चारों मेंबरान ने अपनी अपनी इंडिविजुअल रिपोर्ट्स तैयार की। टर्म्स ऑफ रेफरेंस के सेक्शन 4 के मुताबिक कमीशन के चेयरमैन की गवर्नर जनरल को दी जाने वाली रिपोर्ट को ही बाउंड्री कमीशन का फाइनल अवार्ड माना जाएगा। लिहाजा अब इस बाउंड्री का फैसला रेडक्लिफ को करना था, इसीलिए इस अवार्ड को रेडक्लिफ अवार्ड के नाम से जाना गया। कहते हैं बाउंड्री कमीशन की प्रोसीडिंग्स के बाद रेडक्लिफ को 1 हफ्ता लगा, जिसमें उसने इस बाउंड्री को फाइनल किया। रेडक्लिफ ने अपना मैप 9 अगस्त को तैयार कर लिया था।
اگرچہ یہ میپ فائنل ہو چکا تھا لیکن پھر بھی اس کا اعلان آزادی کے 3 دن کے بعد ہوا۔ باؤنڈری کمیشن کے اس ایوارڈ کا اعلان 17 اگست 1947 کو کیا گیا۔ پنجاب کی اس تقسیم اور اعلان کے بعد دونوں طرف سے ہی اس کی مخالفت کی گئی۔ ایسٹ اور ویسٹ پنجاب دونوں ہی اس ایوارڈ سے ناخوش تھے۔ ایسٹ پنجاب کے سکھوں اور ہندوؤں کو لگا کہ لاہور ان سے چھین لیا گیا ہے۔ ننکانہ صاحب، لائل پور اور مونٹگومری بھی پاکستان میں شامل کر دیے گئے ہیں جن کو وہ کلیم کر رہے تھے۔ دوسری طرف ویسٹ پنجاب کے مسلمانوں کو محسوس ہو رہا تھا کہ کئی علاقے جو مسلم میجورٹی ڈویژنز کا حصہ تھے وہ ان سے لے لیے گئے ہیں۔ لاہور کی پٹی سب تحصیل کو بھی ایسٹ پنجاب میں شامل کر دیا گیا تھا۔ ضلع گرداسپور کی مسلم میجورٹی تحصیلیں گرداسپور اور بٹالہ، جبکہ ڈسٹرکٹ فیروز پور کی تحصیلیں فاضلکا، فیروز پور اور زیرہ بھی انہیں نہیں دی گئی تھی۔ سکھ بھی اس باؤنڈری لائن سے متاثر ہوئے تھے۔ وہ پہلے ہی پنجاب کی آبادی کا 13% تھے۔ اب اس باؤنڈری لائن کے دونوں طرف آ جانے سے وہ ایسٹ اور ویسٹ پنجاب دونوں طرف کم ہو گئے تھے۔ کینال کالونیز میں رہنے والے یا ان کو آباد کرنے والے کئی سکھ ذمہ دار اپنے آبائی علاقوں سے کٹ گئے۔ یونائٹڈ پنجاب کی 29 ڈسٹرکٹس میں سے 13 ایسٹ پنجاب یعنی بھارت میں اور 16 ویسٹ پنجاب یعنی پاکستان کے حصے میں آئیں۔ ایسٹ پنجاب کے پاس 38% علاقہ ہے اور ویسٹ پنجاب کے پاس 62%۔ یوں پنجاب کی دھرتی پر ایک لکیر کھینچ دی گئی جس نے صدیوں اکٹھا رہنے والے پنجاب کو 2 حصوں میں بانٹ دیا۔ اس سے پہلے تو جس نے بھی کیے پنجاب کے علاقے الگ کیے، لیکن یہ لکیر تو پنجاب کے عین درمیان میں کھینچی گئی تھی۔ یہ سب کچھ بہت جلدی میں ہوا تھا۔ جون میں تقسیم کے اس پلان کا اعلان ہوا، جولائی میں ریڈ کلف یہاں آیا اور اگست میں پنجاب کی تقسیم ہو گئی۔ 3 مہینے کے اندر صدیوں اکٹھا رہنے والے پنجاب کو تقسیم کر دیا گیا۔ ریڈ کلف نہ تو پنجاب کو جانتا تھا اور نہ ہی اس نے یہاں آنے کے بعد اس کے کسی بھی علاقے کا وزٹ کیا۔ اس کے سامنے پنجاب صرف میپ پر تھا اور خود اس کے پاس وقت کم تھا۔ اپنے اس ایوارڈ کے بارے میں ریڈ کلف نے بعد میں کہا تھا کہ میرے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ اگر مجھے 2 سے 3 سال دیے جاتے تو میں بہتر کام کر سکتا تھا۔ جیسے ہی باؤنڈری کمیشن کا اعلان ہوا تو پنجاب باؤنڈری فورس بھی بنانے کا اعلان کر دیا گیا۔ اس فورس کی تعداد 50,000 تھی۔ یہ مکسڈ یونٹس تھیں اور یہ ارلی اگست میں بنائی گئی تھی تاکہ پنجاب کی جو 12 ڈسٹرکٹس جہاں پر حالات کی خرابی کا خطرہ تھا وہاں یہ معاملات کو کنٹرول کر سکیں۔ یہ جوائنٹ ڈیفنس کونسل کو رپورٹ کر رہی تھی جو کہ ٹرانزیشن کے عرصے کے لیے پاکستان اور بھارت کی ایک مشترکہ باڈی تھی، لیکن اس فورس کے باوجود 15 اگست کو لاہور اور امرتسر کے آس پاس کے علاقوں میں فسادات شروع ہو گئے اور یہ جلد ہی سینٹرل پنجاب تک پھیل گئے۔ ان 12 ڈسٹرکٹس میں 18,000 قصبے اور گاؤں تھے اور 37,500 اسکوائر مائل کا علاقہ تھا۔ اتنے بڑے علاقے کے لیے یہ فورس ناکافی تھی۔ پھر ان علاقوں میں سول ایڈمنسٹریشن اور پولیس کا سسٹم کولیپس کر گیا اور یوں وہ فسادات شروع ہوئے جنہیں انسانی تاریخ کے سب سے بڑے فسادات کہا جاتا ہے۔ یہ فسادات کسی کی بھی سوچ یا اندازے سے زیادہ تھے۔ کوئی گورنمنٹ رپورٹ ان کے سکیل کا اندازہ نہیں لگا سکی اور نہ ہی کوئی لیڈر۔ جب یہ فسادات شروع ہوئے تو اس باؤنڈری فورس جس نے ان فسادات کو روکنا تھا ان کے اپنے درمیان کمیونل لائنز پر تقسیم ہو گئی اور پاکستان اور بھارت نے اپنے اپنے علاقوں میں ان فورسز کا کنٹرول لے لیا اور اس کے بعد یہ ڈائریکٹلی ان کے انڈر آ گئی۔ پنجاب کے کچھ علاقوں سے تو مائیگریشن تقسیم سے پہلے ہی شروع ہو گئی تھی۔ سب سے زیادہ لوگوں نے زمینی راستے سے مائیگریشن کی، لیکن کچھ علاقوں کے لوگ جو باؤنڈری کی لکیر کے بالکل ساتھ بارڈر پر تھے انہیں معلوم نہیں تھا کہ ان کے علاقے پاکستان میں جا رہے ہیں یا بھارت میں۔ یہ لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے رہے۔ 3 دن بعد جب باؤنڈری ایوارڈ کا اعلان ہوا تو تب فسادات اپنی پیک پر پہنچ چکے تھے اور ان کے پاس نکلنے کے راستے کم بچے۔ یہ لوگ بارڈر کے دونوں طرف تھے اور یوں یہ دونوں طرف ایک سٹنگ ٹارگٹ بن گئے۔ یہ ایک ایسی مائیگریشن اور فسادات تھے جو پنجاب کی تاریخ نے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ کہتے ہیں ان فسادات میں ایک کنزرویٹو ایسٹیمیٹ کے مطابق پنجاب میں 5 لاکھ لوگ مارے گئے۔ 3.5 ملین ہندو یا سکھ ویسٹ پنجاب سے ایسٹ پنجاب گئے اور 5 ملین مسلمان ایسٹ پنجاب سے ویسٹ پنجاب آئے۔ یوں کم و بیش 10 ملین کے قریب لوگ پنجاب میں ان کو اپنے گھر چھوڑنا پڑے۔ یہ وہ لوگ تھے جو نسلوں اور سالوں سے اپنے ان علاقوں اور گھروں میں تھے۔ ان علاقوں میں انہوں نے زمینیں کاشت کی تھی، ان کے آباء و اجداد کی قبریں وہاں تھیں، لیکن پنجاب کی دھرتی پر اس نئی لکیر کی وجہ سے اب ان کا ملک اور گھر بدل رہا تھا۔
हिंदुओं और सिखों की 6.2 मिलियन एकड़ जमीन वेस्ट पंजाब में रह गई और मुसलमानों के 4 मिलियन एकड़ 3.96 एकड़ जो कि ईस्ट पंजाब में वो छोड़ा है। बाउंड्री कमीशन के सामने सभी लीडर तो दोनों तरफ ज्यादा से ज्यादा इलाका क्लेम करने में लगे रहे, लेकिन उन लोगों को शायद किसी ने नहीं पूछा जिनकी जिंदगियां इस जमीन से जुड़ी हुई थी। लेकिन 1947 में जो कुछ हुआ, इस सब के बावजूद पंजाब ने फिर से रिकवर किया। जल्द ही दोनों तरफ का पंजाब फिर से खुशहाल हुआ। अभी भी पाकिस्तान और भारत दोनों की इकोनॉमी में जो इसकी कंट्रीब्यूशन है वो अभी भी अनप्रेसिडेंटेड है। ये यहाँ के रहने वालों की रेजिलियंस है। इसकी बड़ी वजह इसकी ज़राअत और इसके लोगों की स्किल है। इससे पहले भी बैरूनी हमलावरों और जंगों के बाद ये पंजाब रिकवर करता रहा है। फिर दोनों पंजाबों के दरमियान नफरत की दीवार भी गिरने लगी। फसादात की लेगेसी ने दोनों पंजाबों के दरमियान दुश्मनी के बीज जरूर बोए, लेकिन आज कई साल बाद जब ये पंजाबी एक दूसरे से मिलते हैं तो इन्हें अपनायत का एहसास होता है। लेकिन एक सवाल ज़रूर है कि इस कदर वसाइल के साथ अगर आज ये पंजाब इकट्ठा होता तो इसकी क्या पोजीशन होती। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।